बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आले सय्यिदिना मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अच्छा जी, मैं बता रहा था कि एक और मसला मेरे जहन में आया। मसला ये आया कि वन फाइन डे आई वाज थिंकिंग कि यार ये बड़ा अच्छा है, दुबई की फ़्लाइट शुरू होने लगी हैं स्कर्दू के अंदर, और यहाँ पे चाइना और हर जगह का बंदा आके इन्वेस्टमेंट्स कर रहा है। कराची के लोग कर रहे हैं, लाहौर कर रहे हैं, रेस्टोरेंट्स बन रहे हैं, होटल्स बन रहे हैं, गेस्ट हाउसेस बन रही हैं, मोटरवे और ये वो। और एक सुरंग का मुझे बताया गया कि शिगर से स्टार्ट हो के 32 किलोमीटर सिर्फ दूर पहाड़ों के अंदर से हम चाइना पहुंच जाएंगे। दैट मीन्स कि चाइना विल बी हार्डली 20 to 25 मिनट्स अवे। मैंने कहा यार ये बहुत अच्छा है, लेकिन एकदम से मेरे जहन में गवादर के लोगों के क्लिप्स चलने शुरू हो गए कि यार गवादर के अंदर भी तरक्की का आगाज़ हो रहा था और हो रहा है, लेकिन जो वहाँ के इंडिजिनस पीपल हैं, जो वहाँ के लोकल लोग हैं, वो तो बेचारे जुलूस निकालते फिरें कि हमारा भी कुछ करो। तो मेरे जहन में खदशा से आया कि ऐसा ना हो कि बल्तिस्तान के अंदर भी जब अल्लाह ताला की रहमत की बारिश हो रही हो तो उस बारिश से जो यहाँ के लोकलाइट्स हैं या इंडिजिनस पीपल हैं वो खुदा न खास्ता महरूम ना रह जाएं। क्योंकि रेड इंडियन से लेकर सब कॉन्टिनेंट और सब कॉन्टिनेंट से लेकर हर जगह की हिस्ट्री ये बताती है कि नॉर्मली जो बाहर से लोग आते हैं वो अपने साथ अकवाम और कौमों को ला के उन्हीं को डेवलप कर लेते हैं, और जो से इंडिजिनस पीपल हैं, चाहे वो ऑस्ट्रेलियंस हों, चाहे वो रेड इंडियंस हों, चाहे वो साउथ इंडियंस हों, वो पिसे हुए ही रह जाते हैं। तो मेरे लिए ये एक परेशानी की बात थी कि यार ये लोग जो मुझे इतने पसंद हैं, इतने खूबसूरत और इतने अच्छे दिलों के मालिक और इतना अच्छा इंटेलेक्चुअल इनका लेवल है, ये तो बेचारे मारे जाएंगे, इनका क्या होगा? तो क्योंकि ये तो ना इनके पास उस तरह का एजुकेशनल बैकग्राउंड है, ना इनके पास उस तरह के पैसे हैं, ना उनके पास वो मटीरियलिस्टिक किस्म की सपोर्ट है कि दे कैन कम्पीट विद आउटसाइडर्स। तो ये तो तबाह हो जाएंगे, और ज़्यादा से ज़्यादा ये करेंगे कि 5-10 साल बाद ये जुलूस निकाल रहे होंगे और इनके जुलूसों का कुछ नहीं होना। देन आई डिसाइडेड वन थिंग टू सर्व बल्तिस्तान। मुझे वो एक लंबी कहानी है, अलहदा कभी आपसे मुलाकात होगी तो सुनाऊंगा। मैं कोई बहुत पाकिस्तान का आशिक नहीं था किसी ज़माने में, अब हूँ पाकिस्तान का आशिक हूँ। वो मेरे एक बुज़ुर्ग हैं शेख अमीन साहब मुल्तान वाले, उनके साथ अटैचमेंट के बाद मुझे पाकिस्तान से इश्क है, और पाकिस्तान के हर इलाके से इश्क है, और पाकिस्तान के हर बंदे से मुझे इश्क है। तो मेरी जहन में ना पाकिस्तान की सर्विस रहती है, तो मैंने सोचा कि यार मैं उसी सर्विस के ज़रिए से बल्ती लोगों की क्यों ना कोई खिदमत करूं। क्योंकि मेरे साथ, हालांकि मेरे जो दोस्त हैं पुराना साथ मुझसे नाराज़ भी होंगे, स्टार्ट के अंदर मेरा इन्वेस्टमेंट्स का और दोस्तों की इन्वेस्टमेंट्स का, रियल इस्टेट का ये वो बड़ा इरादा था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे बल्तिस्तान के लोग इतने पसंद आए कि मैं किसी 2 नंबर बंदे को बल्तिस्तान के अंदर इंट्रोड्यूस नहीं करा सकता। ठीक है, मेरा एक सिर्फ जो एक डील थी मेरे बेटे की रियल इस्टेट की, इसमें से मुझे करोड़ रुपया बच रहा था, लेकिन मैं करोड़ रुपये के लिए बल्ती लोगों को डैमेज नहीं कर सकता। तो मैंने अपने तमाम रियल इस्टेट के काम, इस तरह के काम, जब तक मेरे पर्सनल रिसोर्सेज मेरे बेटे के नहीं बनते, मैंने रोक दिए। मैं अगर अच्छा नहीं कर सकता बल्कि लोगों का, तो इंशाअल्लाह ताला मैं बुरा नहीं करूँगा। तो अच्छा करने के लिए मेरे जहन में ये आया कि यार यहाँ पे कोई ऐसा काम करना चाहिए कि बल्कि लोगों का इंटेलेक्चुअल लेवल पॉलिश किया जाए, इनको एजुकेट किया जाए, इनको बिज़नेस और रोज़गार के लिए ट्रेन किया जाए, और सबसे बढ़ के जो बल्ती हेरिटेज और कल्चर है, चाहे वो आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं, चाहे वो सीनिक व्यूज़ हैं, चाहे वो आर्ट एंड क्राफ्ट है, चाहे वो कल्चरल दूसरे आइटम्स हैं, उनको महफूज भी किया जाए और उनको आने वाले वक्तों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा देर के लिए प्रिजर्व कर लिया जाए।
تو بیسکلی میرے ذہن میں بلتستان کے متعلق خیال آیا ڈیولپمنٹ اینڈ پرزرویشن بٹ تھرو انڈیجنس پیپل آف بلتستان، ان کے ذریعے کیا جائے. تو وہاں پہ میرے ذہن میں ود دا ہیلپ آف ڈاکٹر ذاکر یونیورسٹی آف بلتستان والے کے ساتھ ایک آئیڈیا ہم نے ڈسکس کرنا شروع کیا کہ ہم سب سے پہلے بلتستان میں یونیورسٹی آف بلتستان کے تھرو ایک انٹرنیشنل کانفرنس کراتے ہیں، جس کے اندر ہم بتائیں کہ ہم یونیورسٹی آف بلتستان کے انڈر ایک سینٹر بنانا چاہتے ہیں جو پریزرویشن پہ کام کرے، جو ڈیولپمنٹ پہ کام کرے، جو کلچر ہیریٹیج کی بڑھوتی کے لیے، اس کی شہرت کے لیے کام کرے. اس کے لیے ذرا ہمیں فنڈز بھی چاہیے، ہمیں انٹرنیشنل آرگنائزیشن کی سپورٹ بھی چاہیے، لیکن ہو اس طریقے سے کہ اس سارے پروجیکٹ کو ہم جو نان بلتی ہیں اسسٹ کریں بلتیوں کی، ہم پوزیشنز نہ لیں. پوزیشنز کے اوپر اور مین سارا یہ جو چلانے والا کام ہے یہ بلتستان کے لوگ خود سے کریں. سینٹر بھی ان کا یونیورسٹی آف بلتستان کے انڈر ہو. ہم میرے جیسے یا میرے جیسے کسی اور نے بلتی لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے، سپورٹ کرنی ہے، تو ایز اے والنٹیئر، ایز اے سرونٹس، میں تو سرونٹ آف بلتستان کھلانے میں بھی کوئی آر نہیں سمجھتا، ایز اے سرونٹ آف بلتستان ہم ان کو اسسٹ کریں. اور اسسٹ کرنے کا طریقہ کار میں نے یہ سوچا، کانفرنس کے بعد وہ تھوڑا سا گیپ آیا، کچھ میری کمٹمنٹس تھیں، کچھ اس وقت کے وی سی صاحب کی کمٹمنٹس تھیں، ہماری ملاقات نہیں ہو سکی. تو اس کے بعد میں نے یہ سوچا کہ یار اگر انڈیجنس پیپلز کے تھرو کام کرانا ہے تو ان کو تو بھی یہ کام ہی نہیں کرانا آتا. تو اس کے اوپر میں نے پھر یہ ورک شاپ سوچی جو ابھی ہونے لگی تھی، پھر ڈیلے کی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ دعا کریں اگست کے اندر ہو جائے. اور لیکن اس سے پہلے میں یہ کام شروع کرنے لگا ہوں ڈاکٹر ذاکر کی مدد سے اور ان کی گائیڈ لائن کے اندر کہ ہمیں کیا چاہیے. ہمیں انٹرنیٹ چاہیے، ہمیں سیلز اینڈ مارکیٹنگ کیسے کرنی ہے وہ چاہیے، ہمیں سوشل میڈیا کو کیسے یوز کرنا ہے اپنی فنڈنگ کے لیے، اپنی پروموشن کے لیے، اور بلتی پروجیکٹس کو پروموٹ کرنے کے لیے ہمیں سوشل میڈیا کی یوزیج آنی چاہیے. پھر ہمیں مینجمنٹ آنی چاہیے، ہمیں فائنینشیلس آنی چاہیے، پھر ہمیں بینکنگ کو کس طریقے سے لے کے چلنا ہے. یعنی کہ پورا کا پورا ایک سینٹر بن جائے جو کل کو جا کے کانفرنسز بھی کرا رہا ہے، ورک شاپس بھی کرا رہا ہے، پریزنٹیشنز بھی دے رہا ہے، ایمبیسیز کے ساتھ بھی رابطہ کر رہا ہے، انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے بھی رابطہ کر رہا ہے. لیکن تھرو کس کے؟ فرنٹ پہ کون ہو؟ بلتی لوگ خود. یعنی کہ اگر میں نے یا میرے جیسے نے کوئی کام کرنا ہے تو ہم بیہائنڈ رہ گئے ایز اے اسسٹنس ان کو ڈیولپ کریں، ان کو آگے پریزنٹ کریں، تاکہ یہ نہ ہو کہ بلتستان میں بہار آئے اور بلتی سے محروم رہ جائیں. یہ نہیں ہونا چاہیے. تو میری دعا اور کوشش یہ ہوگی. تو یہ ہے میری مختصر سی بلتستان کی کہانی. پتہ نہیں اور بور ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے. انشاءاللہ تعالیٰ رابطہ رہے گا اور ہم آہستہ آہستہ انہی لائنز پہ جس پہ میں نے ذکر کیا کام کریں گے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.